अभी जो है वो हमारी सीनियर लीडरशिप की मीटिंग जो है वो कंक्लूड हुई है और सीनियर लीडरशिप की मीटिंग में जो गुफ्तगू हुई है, जो फैसले किए गए हैं, उनमें एक अहम फैसला ये किया गया है कि सारी पार्टी जो है वो जेल भरो तहरीक के लिए तैयार है और हमारी जो सीनियर लीडरशिप है वो भी इस तहरीक में गिरफ्तारियां देने के लिए तैयार है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने, असद उमर साहब ने इस बात के ऊपर इंसिस्ट किया कि वो कल ही गिरफ्तारी देंगे, लेकिन अभी जो लीडरशिप है उन्होंने फैसला किया है कि तमाम एक फैसले के तहत आगे बढ़ेंगे और कल इंशाल्लाह लाहौर से इस तहरीक का आगाज़ होने जा रहा है, जहां पे हम इंशाल्लाह सैकड़ों कारकुनान कल यहाँ पे लाहौर में जेल जाने के लिए खुद को पेश करेंगे। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक यूनिक वाक़या है। इससे पहले कभी इस तरह की तहरीक किसी सियासी पार्टी की जरूरत ही नहीं हुई कि वो चला सके, जहां पे कारकुनान और लीडरशिप खुद को वॉलंटियर करे कि आप हमें जेलों में डालना चाहते हैं, आप हमें जेलों में डालें। और इसकी ज़रूरत इसलिए महसूस हुई है कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ का जो चैप्टर है हमारे आइन में, उसको मुकम्मल तौर के ऊपर ख़त्म कर दिया गया है। पाकिस्तान में अपने सियासी अपोजिशन के ऊपर जाली मुकदमात बनाने का जो सिलसिला चल रहा है, उसके पेश नज़र सियासी कारकुनों के ऊपर जो तशद्दुद हो रहा है उसके पेश नज़र और पाकिस्तान के आइन को जिस तरीके से रोंदा जा रहा है उसके पेश नज़र और फिर IMF के साथ जो डील हुई है और जो PDM की हुकूमत ने जो पाकिस्तान में एक महंगाई और जो मुआशी तबाही का एक सिलसिला शुरू किया है, उसके पेश नज़र कोई और रास्ता हमारे पास नहीं है इसके अलावा कि हम अपने आप को गिरफ्तारियों के लिए पेश करें और कल से इंशाअल्लाह ताला ये सैकड़ों कारकुन जो हैं वो अपनी गिरफ्तारियां देना शुरू हो जाएंगे और हम देखेंगे कि कितनी जेलें हैं जो कि तहरीके इंसाफ के इन हज़ारों कारकुनों को अकोमोडेट कर सकें, कितने थाने हैं जो इनको अकोमोडेट कर सकें। और यहाँ पे मैं ये भी बताता चलूँ कि मैं आज इलेक्शन कमीशन का जो बयान है कि वो 90 दिन में इलेक्शन कराने के लिए तैयार है, ये बयान एक सही सिमत में कदम है। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी साहब 9 अप्रैल को इलेक्शन की तारीख मुकर्रर कर चुके हैं, उसमें कोई आगे या पीछे नहीं हो सकता इलेक्शन एक्ट के तहत और हमारे आइन के तहत। और आज इमरान खान ने पूरी पार्टी को ये हदायत जारी की हैं कि वो इलेक्शन की ख़त्मी मरहले में दाखिल हो गए हैं और आप इसकी तैयारी शुरू करें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते से हम जो टिकटों की अनाउंसमेंट्स हैं वो भी शुरू कर देंगे और तहरीके इंसाफ के जो मेंबरान असम्बली हैं उनको ये हम कहेंगे कि वो अपने अपने हलकों में जाके अपनी कैंपेन जो है वो शुरू करें और उसका आगाज़ करें। और इंशाल्लाह इसका जो नुक्ता अरूज होगा वो होगा जब इमरान खान आज से हफ्ते डेढ़ के बाद अपनी कैंपेन शुरू करेंगे और पूरे मुल्क में इंशाअल्लाह ताला हम पब्लिक अवेयरनेस, जलसे जुलूस और उसके मुताबिक जो है वो आगे चलेंगे। कल जो लाहौर ने किया है, जिस तरह का इस्तकबाल इमरान खान का किया है, उसने यहाँ पे नींदें उड़ा दी हैं और ये जो इस वक्त एक मोहसिन नकवी की एक लूली लंगड़ी हुकूमत है पंजाब में, उसको आज धचका उस वक्त भी पहुंचा है जब लाहौर हाई कोर्ट ने यह फैसला दिया है कि वो सिर्फ रोज़मर्रा के काम कर सकते हैं, कोई पॉलिसी काम नहीं कर सकते। ये बहुत अहम फैसला है, हम इसको खुशामदीद कहते हैं क्योंकि देखिए करारदाद मकासद में ये लिखा हुआ है आर्टिकल 2A में कि पाकिस्तान के जो इख्तियार का मंबा है वो पाकिस्तान के अवाम होंगे, जो अथॉरिटी है सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू ऑलमाइटी अल्लाह और उसको जो इस्तेमाल करना है वो पाकिस्तान के चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स ने करना है, इसके अलावा कोई उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। लिहाजा ये फैसला जो है वो इन लाइन है सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के और इसके मुताबिक। उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि जाली मुकदमों में आपसे कुछ देर पहले आ रही है कि जी इन्होंने तोशाखाना केस में जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब को भी बुला लिया है, मुझे भी बुला लिया है, उसके बाद बेगम साहिबा को भी जो है वो नोटिस जारी कर दिया है। तो मैं इनसे ये कहूँगा कि आज ही तो चेयरमैन नैब ने आपके इस रवैये के ऊपर इस्तीफा दिया है। आज ही तो चेयरमैन नैब जो घर का भेदी बन के उसने लंका ढा दी है, उस पर कुछ शर्म करें। और ये एक रास्ता है जो चेयरमैन नैब ने आज चुना है और उन ऑफिसर्स के लिए भी एक पैगाम है जो एक पार्टिजन बन के काम कर रहे हैं कि आप पार्टिजन होकर काम करने के बजाय इस्तीफा दें और आगे चलें। पाकिस्तान की मईशत के जो हालात हैं जो वो हमारे सामने हैं। कल 61 मेंबर्स के साथ
IMF کا جو کنڈیشن پہ پوری کی گئی وہ آئین کے خلاف ہے. وہ 15 دن سے پہلے پوری ہو نہیں سکتی تھی. معیشت کے اوپر بات کرنے کے لیے میں حماد اظہر صاحب سے درخواست کروں گا وہ بات پوری آگے مکمل کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل جو فائنانس بل پاس ہوا وہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے خلاف پاس ہوا. 86 ممبرز کا جو کورم ہونا چاہیے وہ کورم بھی موجود نہیں تھا. 61 ممبرز نے صرف اس پہ ووٹ کیا. سینٹ کو یہ بل ٹرانسمٹ کیا جاتا ہے, وہاں سے ریکمنڈیشن دی جاتی ہیں, وہ بھی نہیں کیا گیا, وہ بھی آئینی شک پوری نہیں کی گئی. اور یہ جلد بازی کیوں دکھائی جا رہی ہے؟ اب یہ جلد بازی اب اس لیے دکھائی جا رہی ہے کہ معیشت کو اسحاق ڈار صاحب اس نہج پہ لے آئے ہیں کہ اب روز مرہ کے جو کام ہیں, جو خرچے ہیں, وہ بھی نہیں نکل رہے حکومت پاکستان سے. میں ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ کیونکہ اب سارا بوجھ مہنگائی کا عوام پہ ڈالنے کا فیصلہ تو یہ پی ڈی ایم کی حکومت کر چکی ہے. تیل مہنگا, ڈیزل مہنگا, بجلی مہنگی, گیس مہنگی, ہر چیز مہنگی. افراط زر 30% پہ چلی گئی ہے. آٹے کی قیمت, گھی کی قیمت, دالوں کی قیمت, ہر چیز, چکن کی قیمت, یہ سارا کچھ تو اس حکومت نے کر دیا ہے. لیکن کیا IMF کی ڈیل ہونے سے یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا؟ میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ IMF کی ڈیل جو ہے وہ صرف پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کا ایک حربہ ہے. یہ جو ملک کے اندر مہنگائی کی لہر آ رہی ہے, جو ملک کے اندر صنعتیں بند ہو رہی ہیں, جو بے روزگاری ہو رہی ہے, اس کا حل IMF کی ڈیل میں نہیں ہے. اس کی پلاننگ حکومت نے خود کرنی ہے. اور موجودہ PDM حکومت پچھلے 10 ماہ میں کوئی ایک پرچی بھی نہیں دکھا سکی جس پہ ان کے پاس کوئی معاشی پلان ہو. بس برجمان ہو کے مسلط ہو کے بیٹھے ہیں کہ کہیں عمران خان نہ آ جائے واپس اور ہمارا جو ہے وہ NRO کینسل نہ ہو جائے. اس وقت جو مہنگائی کے تلے عوام دب رہی ہے, لوگوں کے لیے اس وقت لوگ اپنا بل پورا کریں, بچوں کی فیس پوری کریں, کیا پورا کریں مجھے آپ یہ بتائیں. آپ سب جانتے ہیں, لوگوں نے آج یہ بھی بات سینئر لیڈرشپ کی میٹنگ میں ہوئی کہ اب بیچارے بچے جو ہیں ان کو موٹر سائیکلوں پہ نہیں چھوڑنے جاتے اکثر ان کے پیرنٹس, اب پیدل ان بیچاروں کو کئی کلومیٹر چل کے جانا پڑتا ہے اپنے اسکولوں پہ, کیونکہ تیل بہت مہنگا ہو چکا ہے. لوگ اب آٹا خریدنے کی ان میں قوت نہیں رہ گئی. 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ بھی اب خطرے میں پڑ گئی. اور یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں ہوا ہے کہ کوئی جنگ نہیں آئی, کوئی زلزلہ نہیں آیا, کوئی وبا نہیں آئی, صرف ایک PDM کی نااہل حکومت جو ہے وہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین معاشی بحران جو ہے اس نے نافذ کر دیا ہے. اس لیے جتنی ضروری ہو سکے اس وقت ہمیں اسٹیبلٹی چاہیے, اور اسٹیبلٹی کا اس وقت واحد جو حل ہے وہ عام انتخابات آئین کے مطابق ہیں. اور آج اگر الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ وہ ہر وقت 90 دن کے لیے الیکشن کرانے کے لیے تیار ہے, تو یہ گھوڑا ہے, یہ میدان ہے, اناؤنس کریں. پاکستان کی سیاست کا اور پاکستان کی معیشت کا پہیہ آگے چلے اور ہم الیکشن کی طرف. بھائی گزارش یہ ہے کہ PDM کا حکومت میں آنا بڑی غلطی ہے یا اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ اس سے بڑی غلطی ہے بنانا؟ دیکھیں یہ دونوں بہت بڑی غلطیاں تھیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ PDM کا حکومت میں آنا وہ بھی صرف ایک عمران خان کا خوف تھا, اور اس کے بعد آپ دیکھیں PDM کی 13 جماعتیں جو ہیں آج وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں. یہ جو ضمنی انتخاب سسپینڈ ہوا ہے اپنی حکومت ہے ان کی. محسن نقوی بھی ان کا گھر کا ہی بچہ ہے نا, زرداری کا بچہ ہے, اور وفاقی حکومت بھی ان کی اپنی حکومت ہے. لیکن مسلم لیگ نون کے امیدواروں نے کاغذ تک جمع نہیں کرائے لاہور جیسے شہر کے اندر. کیوں؟ کیونکہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. لیکن ہم انہیں فرار اختیار نہیں کرنے دیں گے. اس ملک کی معیشت کا, فارن پالیسی کا اور اس ملک کے مستقبل کا فیصلہ عام عوام ہی کرے گی. یہ 13 جماعتوں کے جو سرکس اکٹھا کیا ہوا ہے خود ہی غیر جمہوری طور پہ اس کو لولی لنگڑی سی اس کو بنا کے یہ نہیں کرے گا. 9 اپریل کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں, 9 اپریل کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں, کل سے آپ اپنی تاریخ شروع کرنے جا رہے ہیں. کیا یہ فیصلہ ایسا تو نہیں کہ آپ کو نقصان ہو, آپ نے انتخابی کیمپین بھی چلانی ہے؟ یہ تو حصہ ہے نا, یہ الیکشن کیمپین کا حصہ ہے جیل برو تحریک. اور صرف میں ایک یہ کہنا چاہتا ہوں کہ PDM جو ہے اس کو اپنا نیا نام فراری کر لینا چاہیے. جہاں الیکشن ہوتے ہیں وہاں سے وہ بھاگ جاتے ہیں. ابھی ضمنی الیکشن اگر آپ نے نہیں لڑنے تھے تو آپ نے ہمارے کاغذ کیوں ایکسیپٹ کیے تھے؟ اب پھر آپ فرار ہو گئے ہیں. وہ تو چلے آج ہائی کورٹ نے اسٹے کر دیا, ادروائز ہم لوگ بالکل تیار ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ 9 تاریخ کو الیکشن ہوں گے, اور جس طرح حماد نے کہا گھوڑا بھی یہی ہے, میدان بھی.